बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं सेहत और तंदुरुस्ती। ये प्रोग्राम आप मंगल की शाम 6:30 बजे से 7:30 बजे तक लाइव देखते हैं और आप भी इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। अगर कोई भी आपका तिबी मसला है आप बयान कर सकते हैं। लाइव कॉल करने के लिए नंबर आप नोट कर लीजिए 0514102357। ये लाइव कॉल के लिए नंबर है और इसके अलावा आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। अगर कोई तिबी मसला है जो आप प्रोग्राम में डिस्कस नहीं करना चाह रहे या फिर आपकी कॉल नहीं लग पा रही या फिर किसी मेडिसिन के हवाले से आपने पूछना है, नाम नहीं पता, तो उसके लिए व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पे भी चल रहे हैं, मैं भी आपके साथ शेयर कर देती हूँ 0300-911-6681 व्हाट्सएप नंबर। और ये दूसरा व्हाट्सएप नंबर है वो भी नोट कर लीजिए 0300-333-9378। जी बिल्कुल, जैसे कि प्रोग्राम सेहत और तंदुरुस्ती आप देखते हैं और इसमें आप शामिल भी रहते हैं और मुस्तरद जैसे हम बात करते हैं डॉक्टर की, तो बिल्कुल जी हमारे साथ होम्योपैथी स्पेशलिस्ट हैं और आपके सवालात के जवाबात भी देते हैं, राय भी देते हैं और तफसीलन हर बीमारी के बारे में आपको बताते हैं। तो मेरे साथ हमेशा की तरह मौजूद हैं डॉक्टर हसीब अली खानज़ादा साहब। पहले उन्हें प्रोग्राम में शामिल करेंगे, फिर हम अपने आज के टॉपिक पे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं डॉक्टर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र है। बस थोड़ा बहुत गला प्रॉब्लम कर रहा होता है, ज़ाहिर है गर्मियों का मौसम जैसे ही आता है या फिर जैसे बाहर हम कह रहे हैं कि बाहर का मौसम गुजर रहा है तो वो जैसे हम पोलन एलर्जी की बात करते हैं, तो शायद क्योंकि इस्लामाबाद के आपको पता है यहाँ पे बहुत ज़्यादा पोलन के मरीज जो है वो होते हैं। प्लांट्स पौधे बहुत ज़्यादा है, ग्रीनरी बहुत ज़्यादा है। जहाँ पे ग्रीनरी ज़्यादा हो ना वहाँ पे पोलन काउंट भी थोड़ा ज़्यादा होता है, ख़ुसूसन फिर इस मौसम में मरीजों को थोड़ी बहुत तकलीफ होती है, अदरवाइज स्प्रिंग में बहुत ज़्यादा शिकायत होती है मरीजों। जी बिल्कुल यही बात है और कोशिश करेंगे कि जो गला है वो हमारा साथ दे। खैर हम आएंगे आज के टॉपिक के हवाले से बात करेंगे और जैसा कि पिछले प्रोग्राम में हमने माइग्रेन के हवाले से बात की थी, तो जिगर के अमराज के हवाले से भी हमने बात करनी थी तफसीलन, क्योंकि जिगर के काफ़ी सारे अमराज हैं जिस पे तफसीलन बात करनी ज़रूरी है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है लोगों को मुख्तलिफ़ किस्म के जो जिगर के अमराज हैं उनका सामना रहता है। तो एक लंबा टॉपिक था, इसलिए हमने इस प्रोग्राम में कोशिश करनी है कि उस पूरे जो टॉपिक है, जो सवालात हैं, उस पे हम ये जो महदूद वक्त है इसमें बात कर सकें। तो डॉक्टर साहब सबसे पहले तो जिगर के अमराज के हवाले से बात करेंगे कि चीदा अमराज कौन से हैं जो जिगर को लाहक हो सकते हैं। देखिए, पहले तो जिगर के काम के बारे में समझे और उसके नोयत जो है वो समझें। जिगर के दो बेसिक फंक्शंस हैं, ठीक है। एक तो जिगर आपका जो फैट्स हैं, यानी आपके खून में जो चर्बी है उसका मेटाबॉलिज्म करता है, ठीक है। फैट बर्निंग पहला इसका बहुत ज़रूरी अहम काम है। इसके अलावा दूसरा जो ज़रूरी काम है जिगर का, वो खून को डिटॉक्सिफाई करना है, यानी खून से टॉक्सिन जहरीले मादे को साफ़ करना है, ठीक है। जब जिगर में कोई ख़राबी आ जाती है तो ये दोनों काम मुतासिर होते हैं। आपका खून जो है वो प्यूरिफाई नहीं होता, आपके खून में टॉक्सिक मादे यानी जहरीले मादे सर्कुलेट कर रहे होते हैं और आपके पूरे वजूद को वो मुतासिर करते हैं। बिल्कुल। तो डॉक्टर साहब जैसे आपने बताया कि जिगर जो है, लिवर, ये एक हमारा ऐसा ऑर्गन है कि इस पे बेस्ड है, हमारे पूरे जिस्म का एक इन्हिसार है कि अगर ये सेहतमंद है, तंदुरुस्त है, तो आप सेहतमंद हैं। जी बिल्कुल। तो जिगर को लाहक जो प्रॉब्लम है, जो मेन हम सुनते हैं कि जैसे जिगर की चर्बी एक आम ख़वातीन में देखने में ज़्यादा आता है, थोड़ा सा इस पे भी बात करेंगे कि जिगर की चर्बी जो है ये क्यों हो जाती है और थोड़ा सा इस हवाले से भी बात करेंगे कि इसके होने की जो अलामात हैं वो क्या हो सकती हैं। देखिए, फैटी लिवर आज का बहुत बड़ा मसला बना हुआ है और इसकी बुनियादी वजह हमारी ग़िज़ा में इम्बैलेंस है, ठीक है। हम तली हुई चीज़ें जो खाते हैं, ठीक है, हमारे डाइट सारे आजकल ख़राब हो गए हैं, जो फ्राइड चीज़ें हो गई या प्रोसेस्ड खुराक है वो हम खाते हैं। उसके नतीजे में जिगर जो है वो चर्बी को सही तरीके से बर्न नहीं कर पाता, उस नतीजे में लिवर जो है वो फैटी होना शुरू हो जाता है।
اکثر جن لوگوں کا لیور فیٹی ہو آپ دیکھیں گے کہ ان کے باقی جسم میں بھی کافی فیٹنس ہے, وہ اوبیس ہے, موٹاپے کا شکار ہے. تو موٹاپا بھی اس کی ایک وجہ ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ کے جسم میں فیٹ کی مقدار زیادہ ہوتی جائے, علامت بھی ہو سکتی ہے. بالکل بالکل. اگر آپ موٹے ہیں تو دیر از اے ہائی چانس کہ آپ فیٹی لیور کے شکار ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے. صحیح. تو کیسے پتہ چلے گا کہ فیٹی لیور, ایک تو موٹاپا آ گیا, اس کے علاوہ کوئی ایسے سمپٹمز؟ دیکھیں, سب سے پہلے اس کی جو بدہضمی کی شکایت ہے, آپ کا خوراک کا جذب بدن صحیح طریقے سے نہ ہونا, یہ اس کی ایک علامت ہے. آپ کو ڈائجیشن میں, ہاضمے میں شکایات آنا شروع ہو جاتی ہے. آپ جب کوئی چکنائی والی چیزیں کھاتے ہیں یا چاول وغیرہ کھا لیتے ہیں تو آپ کو گیسٹرک پرابلم ہونا شروع ہو, بدہضمی, پیٹ پہ بوجھ رہنا شروع ہو جاتا ہے. ایون آپ کو جگر والے ایریا میں درد بھی ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو فیٹی لیور کی وجہ سے آپ کو جگر میں پین اور بدہضمی, یہ دو بڑے علامات ظاہر ہونا شروع ہوتے ہیں. صحیح. تو ڈاکٹر صاحب, اگر کوئی ایسے مریض جو پروگرام بھی دیکھ رہے ہیں جن کو فیٹی لیور ہے, ان کے لیے ہومیوپیتھی میں کوئی ایسی میڈیسن ہے جو فیٹی لیور کو کم کر سکے؟ بالکل. اس میں کولیسٹرینیم, ہاں جی, کولیسٹرینیم 3x میں اگر استعمال کی جائے لمبے عرصے کے لیے تو یہ جگر کے چربی کو ختم کرتا ہے. اس کے علاوہ چیلیڈونیم بھی اس کی اچھی دوائی ہے. چیلیڈونیم, جی بالکل. تو ڈاکٹر صاحب یہ اس کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ دن میں 2 دفعہ, صبح اور شام. فیٹی لیور ریورسیبل ہے, ٹھیک ہے, اس کو ریورس کیا جا سکتا ہے. دوائیوں کے ساتھ ساتھ ڈائٹ پلان بھی ضروری ہے. آپ کو چکنائی والی چیزیں کم کرنی پڑے گی. آپ کا باڈی فیٹ کم ہوتا جائے گا تو آپ کے جگر کے اوپر جو چربی ہے وہ بھی کم ہوتا جائے گا. بالکل. اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ کھانا کھاتے ہیں, کوئی اس طرح کی تلی ہوئی چیزوں کا استعمال کر رہے ہیں یا پھر بہت زیادہ ڈرائی فروٹس کا استعمال کر رہے ہوتے ہیں, اور بدلے میں کوئی ایسی مشقت والا کام نہیں ہو رہا ہوتا. ظاہر ہے کھانا کھا کے آپ نے بیٹھنا ہے یا لیٹنا ہے, تو یہ ایک بڑی وجہ ہو سکتی ہے فیٹی لیور کی. تو اس چیز کو ایڈریس کرنا چاہیے. آج کل جتنی زندگی سیڈنٹری ہو گئی ہے, یعنی آسان ہو گئی ہے, مشینوں کا دور ہو گیا ہے, ہر کام کے لیے مشین ہے, تو اس حالت میں ہمیں غذا جو ہے وہ نفیس غذا کھانی چاہیے, تھوڑا تھوڑا کھانا چاہیے. جتنی آپ کو انرجی کی ضرورت ہے اس مطابق کھائیں گے. ابھی آپ فرض کریں آپ کی ضرورت جو ہے وہ 1000 کیلوریز ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ آپ چلتے پھرتے نہیں ہیں, آپ ایکسرسائز نہیں کر رہے. آپ 1000 کی بجائے 1500 کیلوریز لیں گے تو کہاں جائیں گی کیلوریز؟ آپ کے پیٹ کا حصہ بنے گی, آپ کے ڈسٹ بن میں جائے گی, ٹھیک ہے. موٹاپا آپ کو ہوگا. تو ڈائٹ میں ذرا چوزی ہونا پڑتا ہے. بالکل جی. اپنے کھانے پینے میں تھوڑی سی جو احتیاط ہے وہ آپ نے ضرور کرنی ہے تاکہ یہ جو موٹاپا ہے اس سے آپ بچ سکیں, اور جو فیٹی لیور کی بات ہو رہی ہے اس مرض سے بھی آپ جو ہے بچے رہیں. تو جس طرح ڈاکٹر صاحب جگر کی چربی کے حوالے سے آپ نے بات کی, اسی طرح ایک اور پرابلم بہت سننے میں بھی آتا ہے, دیکھنے میں بھی, کہ جی جگر میں گرمی بہت زیادہ ہے. تو جگر میں گرمی ہونے کے پیچھے کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ جگر میں گرمی ہونے کے پیچھے سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ ادویات کا استعمال ہے, ٹھیک ہے. جس طرح عام روٹین میں ہر گھر میں پیناڈول یا اور قسم کی ادویات کا استعمال, لوگ میڈیکیشن, سیلف میڈیکیشن کر رہے ہیں. جی بالکل. تو میڈیکیشن اس کی سب سے بڑی وجہ ہے, سائنٹیفکلی پروفڈ ہے یہ وجہ, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ دوسری جو وجہ ہے وہ سپائسز, ہمارے خوراکوں میں جو مسالہ جات کا استعمال ہوتا ہے وہ بھی اس کی ایک بڑی وجہ ہے, ٹھیک ہے. کیونکہ یہ جو دوائی آپ لیتے ہیں, یہ جو مرچ مسالے آپ کھاتے ہیں, ان میں ہوتی ہیں ٹاکسنز, ٹھیک ہے, زہریلے مواد ان میں ہوتے ہیں. ان زہریلے مواد کو آپ کے جگر نے صاف کرنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اس کو صاف کرتے کرتے آپ کا جگر اوور ہیٹ ہو جاتا ہے, خصوصاً پھر گرمیوں میں, ٹھیک ہے. جب جگر آپ کا اوور ہیٹ ہو جاتا ہے تو آپ کی رنگت پیلی ہونا شروع ہو جاتی ہے, آپ کی آنکھیں پیلی ہونا شروع ہو جاتی ہے, آپ کے پیشاب میں جلن آنا شروع ہو جاتی ہے. تو میڈیسنز اور سپائسی خوراک, یہ دو بڑی وجہ ہیں. تو ڈاکٹر صاحب جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ کافی سارے مریض ایسے ہیں جو مختلف بیماریوں میں مبتلا ہوتے ہیں, ان کو تو ظاہر میڈیسن جو ہے وہ استعمال ان کا کرنا ہی ہے. ہومیوپیتھی میں کوئی ایسی میڈیسن موجود ہے جو یہ جو ان کا سائیڈ افیکٹ ہے میڈیسن کا اس کو ختم کر سکے؟ جی بالکل. اس میں ہم دوائی کا استعمال کرتے ہیں کارڈس مار,
कार्डस्मार। कार्डस्मार क्यों पोटेंसी में हम देते हैं, ये हर किस्म के जहरीले असरात को दवाइयों के या खुराक के वो साफ़ करता है और आपके जिगर को बेहतर रखता है, बहाल रखता है। ठीक है, तो डॉक्टर साहब जैसे कि आपने मेडिसिन बताई कि जी अगर कोई जो हमारे ऐसे लोग भी होते हैं जो मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होते हैं, मेडिसिन लेना उनकी मजबूरी होती है, उसमें ये जो मेडिसिन है ये तमाम लोग जी बिल्कुल, ये चिलेडोनियम हो गई, चिलेडोनियम क्यों में, कार्डस्मार क्यों पोटेंसी में, इसका इस्तेमाल जो है हर कोई जिगर का मरीज़ कर सकता है, ख्वाह उसके जिगर की गरमाइश ज़्यादा है, ख्वाह उसको जिगर वाले एरिया में पेन हो रहा है, ख्वाह वो दवाइयों का इस्तेमाल बहुत करता है, इवन अगर उसको कभी हेपेटाइटिस भी हुआ, यरकान भी हुआ तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सही, तो डॉक्टर साहब जैसा कि यरकान की बात हो रही है, ज़ाहिर है हेपेटाइटिस सी, हम थोड़ा सा इस पे भी बात करेंगे क्योंकि इसका ताल्लुक भी जिगर से ही है। जी बिल्कुल। तो हेपेटाइटिस सी क्या है, थोड़ा सा इस बारे में देखिए, हेपेटाइटिस सी का ताल्लुक इनडायरेक्टली और डायरेक्टली जिगर से है, ठीक है। सही, हम इस पे भी बात करेंगे। कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरे जी कौन बात कर रही हैं? डॉक्टर साहब से बात करनी है मैंने। जी जी कीजिए बात। अच्छा, क्या मुझे ना वो आंखों की दर्द बहुत ज्यादा होती है, मुझे नजर कुछ नहीं आता, धुंधला धुंधला नजर आता है, तो मेरा जिगर जो है ना वो गुर्दे वो भी खराब है, थोड़े से चलने नहीं हो रहा, मुझे पीछे पेन होती है बहुत ज्यादा, और मेरा भी बहुत ज्यादा खराब रहता है, मेरी टांगों में दर्द इतनी ज्यादा होती है कि मैं चल भी नहीं सकती, सुबह बैठ भी नहीं सकती हूँ। सही सही। और आप मेडिसिन ले रही हैं गुर्दों वगैरह के लिए? हाँ, मेडिसिन तो ले रही हूँ डॉक्टर साहब, तो डॉक्टर साहब दे रहे हैं, लेकिन मुझे आराम नहीं आता, इतनी मैंने दवाई खाई है, इतनी खाई है कि आपकी सोच है। शुगर तो नहीं है? मुझे आराम नहीं आता। डायबिटिक हैं आप? शुगर का मसला तो नहीं है आपको? हाँ, शुगर भी है, बहुत ज्यादा शुगर है। सही है, मैं एक मेडिसिन आपको बताता हूँ, वो आप लीजिएगा। जी बहुत शुक्रिया कॉल के लिए, आप प्रोग्राम देखते रहिए, डॉक्टर साहब आपको मेडिसिन के हवाले से बताते हैं। जी बिल्कुल, जब जहाँ पे मल्टीपल ऑर्गन्स के कमज़ोर होने की बात आ जाए, आपका जिगर कमज़ोर हो जाए, आपका जो मैदा है काम करना छोड़ दे, तो इस सिचुएशन में हम तूजा का इस्तेमाल करते हैं। तूजा? जी, तूजा क्यों पोटेंसी में 10 कतरे इनको लेने चाहिए। इसके साथ इनके वजूद के एब्डाउन के अंदर जितने भी ऑर्गन्स हैं वो फ़ाल रहेंगे, उनका फंक्शन बेहतर रहेगा और मज़ीद ख़राबी से बचेंगे। तूजा क्यों पोटेंसी में? बिल्कुल जी, तूजा मेडिसिन का नाम है, इसका इस्तेमाल आपने करना है। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी कौन बात कर रहे हैं? मैं अब्दुल जब्बार अब्दुल्बाद से बात कर रहा हूँ। जी, क्या कहना चाहेंगे? डॉक्टर साहब से मशवरा ये लेना है कि मैं हार्ट पेशेंट हूँ, तो मुझे ये तकरीबन 1 साल हो गया है, दोबारा तकलीफ हुई है 20-22 साल के बाद। ठीक है। एज मेरी 68 ईयर है। ठीक है। तो ये इस वक्त मैं अयूब मेडिकल कम्प्लेक्स में डॉक्टर अरफान साहब हैं, उनसे इलाज करवा रहा हूँ। तो रिविस्टा और ये मेडिसिन मैं खा रहा हूँ, और ये 2-3 किस्म की दवाइयाँ हैं मेरे पास, सुप्रीमाइड और इस तरह की। तो ये मुझे ये तकरीबन 1 साल हो गया है, मैं अपना बैलेंस बरकरार नहीं रख सकता हूँ। तो डॉक्टर साहब से ये मशवरा करना है कि मैं क्या करूँ। मैं तो फिजिशियन को भी बताया, उसने मेरा वो सीटी स्कैन भी कराया, लेकिन उसके बावजूद मैं अपना बैलेंस बरकरार नहीं रख सकता। जब से आपको दिल की शिकायत बनी है तब से आप बैलेंस नहीं बरकरार रख पा रहे? नहीं सर, ये तकरीबन 8-9 महीने हो गए हैं। ठीक है। और दिल की शिकायत आपको कितने अरसे से लाहक है? ये तो लाहक सर मुझे 22-23 साल से है। और आपका कोई स्टंट वगैरह लगा है? नहीं सर, कुछ भी नहीं है। वो जनरल आसूफ साहब के पास गया था, उन्होंने कहा था कि ये आपका बाईपास स्टेंट वगैरह नहीं पड़ सकता, उसकी वजह यह कि दिल आपका डैमेज हो गया। ठीक है, मैं इस पे तफसीलन बात करता हूँ, मैं आपको दवाई भी बताऊंगा, इंशाल्लाह इसके साथ आप काफ़ी बेहतर हो जाएंगे, आपकी ज़िंदगी का मायार बहुत बेहतर हो जाएगा।
جی بہت شکریہ کال کے لیے. پروگرام دیکھتے رہیے. ڈاکٹر صاحب آپ کو میڈیسن کا نام بتاتے ہیں. تو یہ جو جب دل کا عارضہ لاحق ہوتا ہے, ہارٹ اٹیک ہوتا ہے یا دل میں آکسیجن کی یا خون کی کمی آ جاتی ہے, تو اس خون کی کمی ہونے کی وجہ سے دل کا جو کچھ ٹیشو ہے, مسل ہے, وہ ڈیمیج ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے دل کی جو ایجیکشن فریکشن ہے, یعنی دل کو خون پمپ کرنے والی جو طاقت ہے وہ کم ہو جاتی ہے. دل خون صحیح طریقے سے پمپ نہیں کرتا. ٹھیک ہے, جب ایجیکشن فریکشن کم ہو جاتی ہے تو سرجنز بھی انکار کر دیتے ہیں, کیونکہ ایسا پیشنٹ انیستھیزیا کے لیے کمپیٹیبل نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, اس کے مرنے کے یا اس کے واپس ہوش میں نہ آنے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں. اس کنڈیشن میں ان کو ایک دوائی بتاؤں گا جس کا نام ہے کریٹیگس کیو پوٹنسی میں 10 قطرے صبح 10 قطرے شام کو لیں گے. اس کے ساتھ ان کی دل کی جو ایفیکیسی ہے, دل کا جو ایجیکشن فریکشن ہے وہ بہتر ہو جائے گا. ان کو تھکاوٹ نہیں ہوگی, ان کی زندگی کا درگزر بہتر ہونا شروع ہو جائے گا. جو ان کا جسم ہے وہ بیلنس نہیں کر پا رہے, اس میں بھی بہتری آئے گی. بات کرتا ہوں. ایسی کنڈیشن میں جب دل کمزور ہو جاتا ہے, دل پمپ صحیح طریقے سے نہیں کر پاتا, تو سوجن ہونا شروع ہو جاتی ہے دل میں بھی, جس کو ہم کارڈیو میں گالی بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے, یا پیروں میں بھی سوجن ہونا شروع ہو جاتی ہے. اس سوجن کو ختم کرنے کے لیے اسپائرومیڈ یا لیسکس جیسی دوائیاں دی جاتی ہیں تاکہ وجود سے نمکیات کا اخراج ہو اور دل پہ لوڈ کم ہو جائے. تو ایسی دوائی جب دی جاتی ہے, مریض کا سوڈیم لیول جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے, مریض کا جسم بے دم ہو جاتا ہے, حتیٰ کہ وہ اپنا بیلنس بھی نہیں برقرار رکھ پاتا. اسپائرومیڈ ان کو کم کرنی چاہیے. اسپائرومیڈ گولی اگر دن میں 1 لے رہے ہیں تو 1 دن بعد لے لیں. ٹھیک ہے, اگر دن میں 2 لے رہے ہیں تو 1 گولی پہ آ جائیں. ساتھ میں کریٹیگس کا استعمال کریں, انشاءاللہ کافی بہتر ہو جائیں گے, ان کی زندگی بہتر ہو جائے گی. بالکل جی. دوا کا نام ڈاکٹر صاحب نے بتا دیا ہے, اس کے ساتھ تھوڑی سی جو ایک احتیاط ہے وہ بھی بتائی ہے, اس کو بھی آپ نے فالو کرنا ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ آصف بات کر رہا ہوں جی, اسلام آباد سے. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ مجھے ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا تھا کہ مجھے CLN کیا ہے, آپ بلڈ کی ڈیزیز ہوتی ہے, CLD. ٹھیک ہے, میں سمجھ گیا. اچھا, تو اس کے لیے جو ایلوپیتھک ڈاکٹر صاحب تھے وہ تو یہی سجیسٹ کرتے ہیں کیموتھراپی, انجیکشن وغیرہ, لیکن وہ بھی میری ایج جو ہے وہ 43 ہے, تو اس حساب سے ابھی وہ اس پہ نہیں جا رہے. تو اس کی وجہ سے میرے پلیٹلیٹس کم ہو جاتے ہیں, کبھی 80,000 کبھی 1 لاکھ, اور دوسرے نمبر پہ WBC جو ہے وہ بڑھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو مجھے اس کے لیے کون سی, ویسے کوئی اس میں ہومیوپیتھک میں کوئی ایسی دوا ہے؟ یہ مجھے بتائیں, اپنا مرض جو آپ نے بتایا, کیا آپ نے بتایا CLD کرونک لیور ڈیزیز کی بات کر رہے ہیں آپ؟ جی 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 جی, CL کرونک. ٹھیک ہے, میں آپ کو مشورہ دیتا ہوں, اللہ بہتر کرے گا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ کال کے لیے. پروگرام آپ دیکھتے رہیے. اچھا, یہ CLD راتوں رات نہیں بنتا ہے. کرونک لیور جو ہے وہ یا لیور کلروسس جو ہے یہ راتوں رات. اس پہ ڈاکٹر صاحب ہم بات کریں گے. ٹائم ہو گیا ایک چھوٹی سی بریک کا, بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے, پھر یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں صحت اور تندرستی, اور آپ اس پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں ایک لائیو کال کے ذریعے. لائیو کال کے لیے نمبر جو ہے اسکرین پہ چل رہے ہیں, واٹس ایپ نمبرز بھی اسکرین پہ چل رہے ہیں, وہ بھی آپ نوٹ کر لیجئے. بریک سے پہلے ایک کالر ہمارے ساتھ موجود تھے اور انہوں نے جگر کے حوالے سے بتایا تھا کہ بہت کرونک جو ہے ان کا. جی بالکل, یہ CLD کے پیشنٹ ہے, کرونک لیور ڈیزیز ہے ان کو. ایسے پیشنٹ کی جو زندگی کا معیار ہے وہ بھی اچھا نہیں ہوتا ہے, پیٹ میں پانی پڑ جاتا ہے جب حالت بہت خراب ہو جاتی ہے. اس میں ہوتا یوں ہے کہ جو چونکہ جگر کام صحیح نہیں کر رہا,
تو جو میٹل ہے اور جو ٹاکسک مادے ہیں وہ خون میں لیک ہوتے ہیں. اس میں ایک مادہ ہوتا ہے جس کو ہم کاپر کہتے ہیں, ٹھیک ہے. کاپر وافر مقدار میں خون میں خارج ہوتا ہے. وہ نہ صرف آپ کے باقی آرگنز کو بلکہ آپ کے جگر کو بھی نقصان پہنچاتا ہے. اس میں پاگل پن کا کاز ہونا بھی ہے, ٹھیک ہے. جب کاپر آپ کے دماغ میں سرکولیٹ کرتا ہے تو اس کی وہ ذہنی توازن جو ہے وہ بھی خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے. اس کا حتمی حل جو ہے وہ لیور ٹرانسپلانٹ ہے, ٹھیک ہے. ان کو چاہیے کہ ان کو ڈونر ان کو ڈھونڈنا چاہیے جو کمپیٹیبل ہو ان کے ساتھ, اور لیور ٹرانسپلانٹ کی طرف ان کو جو ہے ہاں جی پیونکاری کرنی چاہیے ان کو. یہ الٹیمیٹ سولوشن ہے. تو ان کے لیے کوئی میڈیسن بھی ان کو بتاؤں گا. ان کو لینی چاہیے چلیڈونیم کیو پوٹنسی میں, اور نٹرم سلف 200 پوٹنسی میں. یہ دونوں دوائی استعمال کریں, اس کے ساتھ گزارا ان کا چلتا رہے گا. الٹیمیٹ سولوشن دس پیشنٹ از لیور ٹرانسپلانٹ. جی بالکل جی. ڈاکٹر صاحب کی بات آپ نے سن لی ہوگی, سمجھ بھی گئے ہوں گے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. جی ہیلو. وعلیکم السلام. جی میڈم, یہ میری ٹانگ میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھے کہ ٹانگ کی نا گھٹنے کے نیچے سے رگ پھٹی ہوئی ہے اور گھٹنے میں بھی شدید درد ہے, وہ نہ آگے ہو رہا ہے نہ پیچھے. ایک پاؤں میں, ایک ٹانگ میں ہے؟ جی ایک ٹانگ میں ہے. گھٹنا سوجا ہوا تو نہیں ہے آپ کا؟ گھٹنا تو سوجا ہوا ہے. اگر یہ اس کو موڑ کر بیٹھتی ہوں تو پھر یہ سیدھا نہیں ہوتا ہے. تو اس کے نیچے سے, ٹانگ کے نیچے سے بہت زیادہ رکھے, بہت زیادہ تکلیف. اللہ بہتر کرے گا. میں 3 دوائیاں آپ کو بتاؤں گا, نوٹ کیجئے گا, انشاءاللہ تکلیف آپ کی ٹھیک ہو جائے گی. جی بہت شکریہ کال کے لیے. آپ پروگرام دیکھتے رہیے. ڈاکٹر صاحب دواؤں کے نام بتاتے ہیں آپ کو. ہاں جی, ان کو ایک دوائی لینی چاہیے ہیپر سلفر. ہیپر سلفر 200 پوٹنسی میں, دن میں 1 خوراک. دوسری دوائی ہے مرکسال بھی 200 پوٹنسی میں, دن میں صرف 1 خوراک, ٹھیک ہے. تیسری جو دوائی ہے برایونیا 30 پوٹنسی میں, دن میں صبح دوپہر شام. انشاءاللہ 1-2-3 دن میں ان کی تکلیف سیٹل ہو جائے گی. ان کا پین بھی ختم ہو جائے گا, گھٹنے میں سوجن بھی ختم ہو جائے گی, اکڑاؤ بھی ختم ہو جائے گا. جی میڈیسن کا استعمال آپ نے کرنا ہے. ڈاکٹر صاحب نے 3 دواؤں کے نام بتائے ہیں. اگر نہیں سمجھ آئے تو آپ واٹس ایپ نمبر بھی استعمال کر سکتے ہیں, اس پہ دوبارہ بھی پوچھ سکتے ہیں. جو میڈیسن بتائی جاتی ہے ان کو پراپر طریقے سے آپ نے لینا ہے, جس طرح ڈاکٹر صاحب نے اس کی مقدار بتائی ہے. جی تو یہ سی ایل ڈی پہ ہم جگر پہ ایک اور کالر ہم ایڈ کر لیتے ہیں, پھر ہم بات کریں گے اس حوالے سے. جی ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم. السلام, کیا لینا؟ جی ٹھیک ٹھاک. کون بات کر رہے ہیں؟ میں ترلا سے بول رہا ہوں, اسلام آباد. میں ڈاکٹر سے بات کرنی. یہ مجھے ہوا ہے فالج, سجے پاس ہوا ہے, کبے پاس ہو گیا. اس کی وجہ سے پھر مجھے گردے بھی جواب دے گئے. آپ کا دائیں سائڈ مفلوج ہے یا بائیں سائڈ؟ پھر اس کے بعد ابھی میرے گوڈے جو ہے نا, گوڈوں کو بہت تکلیف ہے, دوائی کرنا رہی. آپ کو سیدھی سائڈ پہ فالج ہوا, پھر الٹی سائڈ پہ, تو کام کر رہا ہے جسم؟ ہاں جسم کام کر رہا ہے, تھوڑی طاقت کم ہے. صحیح ہے, ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے. آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں اسلام آباد سے کر رہا ہوں, ترلئی. آپ کا برین ایم آر آئی ہوا ہے آپ کا؟ وہ کیا ہوتا ہے؟ دماغ کی ایم آر آئی ہوئی ہے آپ کی؟ ہاں دماغ صحیح ہے. صحیح ہے, ٹھیک ہے ٹھیک ہے. وہ ٹھیک ہے ماشاءاللہ, وہ ٹھیک ہے, اس میں کوئی تکلیف نہیں ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے, میں سمجھاتا ہوں آپ کو. ٹھیک ہے, آپ پروگرام دیکھتے رہیے. ڈاکٹر صاحب آپ کو تفصیل سے بتاتے ہیں اور میڈیسن بھی بتاتے ہیں. اچھا جی ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. تو دیکھیں فالج جب ہو جاتا ہے تو 1 سے 2 دن کے اندر, ہفتے کے اندر اگر ہم ایم آر آئی رپورٹ دیکھیں یا سی ٹی اسکین کرائیں تو اس میں واضح اثرات نظر آ جاتے ہیں. برین ایٹروپی یا سیربیلر ایٹروپی کے واضح جو ہے وہ
نشان نظر آ جاتے ہیں, ٹھیک ہے. تو سی ٹی اسکین ان کو چاہیے کہ مجھے سینڈ کر دیں. اگر سی ٹی اسکین ان کا نارمل ہے, سی ٹی اسکین میں کوئی فالج کے آثار نہیں ہے, دیر از اے پاسبلٹی کہ ہی مائٹ بی سفرنگ فرام سم نیورولوجیکل ڈس آرڈر, ٹھیک ہے. نیورو ڈی جنریٹو چینجز جب ہمارے وجود میں آتے ہیں, یعنی آپ کا ایک ہاتھ بے دم ہو گیا, دوسرا ہاتھ بے دم ہو گیا, یہ آپ کے نروس کی یعنی اعصاب کی کوئی پروگریسو بیماری کی علامت ہے. اور اس چیز میں ہم بہت مہارت رکھتے ہیں. ایسے پیشنٹ ہماری ہومیوپیتھی میں بڑے جلد جو ہے وہ ریکور ہوتے ہیں. ان کو چاہیے کہ اپنی رپورٹس ہمیں بھیجیں, اور اگر اسلام آباد سے ہیں تو ان کو چاہیے کل وزٹ کریں تاکہ میں تفصیلی دیکھ کے پھر ان کو صحیح مشورہ آگے دے سکوں. اس میں ٹیسٹ بھی ہوتے ہیں, ای ایم جی ٹیسٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اس میں بھی پتہ نرو کنڈکٹ اسٹڈی ہوتی ہے, ہر ایک نرو وہ چیک کرتے ہیں کہ آیا موٹر نرو میں سگنلنگ ٹرانسمیشن ہو رہی ہے یا نہیں, سینسری میں ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی, کہیں مسکولر ایٹروپی تو نہیں ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ اگر آپ اسلام آباد کے رہائشی ہیں تو پھر تو ضروری ہے کہ آپ ایک وزٹ کر لیں ڈاکٹر صاحب کا کلینک G9 کمپنی پیراگون سینٹر میں, غفار ہومیوپیتھک فیملی کلینک کے نام سے ہے. آپ وزٹ کر لیں, پیر منگل اور بدھ کو ڈاکٹر صاحب کلینک پہ ہوتے ہیں. بالکل جی. یہ جو نیورولوجیکل مسائل ہوتے ہیں, نیورو والے جو مسائل ہوتے ہیں, ان کو جتنا جلدی ٹیکل کیا جائے اتنا جلد یہ ریکور کرتے ہیں اور اتنا زیادہ چانس ہوتا ہے ان کے مزید بچنے کا, ٹھیک ہے. کیونکہ یہ بعض اوقات پروگریس کرتے ہیں, مریض کا ایک ہاتھ کام کرتے چھوڑ جاتے ہوئے مریض بستر پہ چلا جاتا ہے. تو ان کو چاہیے کہ بالکل, یعنی کہ پورا جسم اگر پیرالائز ہونے کا خطرہ ہے تو بر وقت جو ہے علاج بڑا ضروری ہے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی رپورٹس اور ٹیسٹ وغیرہ جو آپ نے کروا رکھے ہیں وہ لے کے آپ ڈاکٹر صاحب کے کلینک پہ وزٹ کر سکتے ہیں. اگر نہیں بھی کر سکتے ہیں تو واٹس ایپ نمبر جو ہیں اس پہ آپ اپنے ٹیسٹ رپورٹس جو ہیں وہ آپ بھیج سکتے ہیں. تو بالکل جی, ہم بات کر رہے تھے ہیپاٹائٹس سی کے حوالے سے, تو ڈاکٹر صاحب ہیپاٹائٹس سی کے حوالے سے بات بتائیے. جی بالکل, ہیپاٹائٹس سی ہمارے ملک کا بڑا مسئلہ ہے آج کل, ٹھیک ہے. لوگ جو ہے وہ اس کے علاج کرنے سے بھی کتراتے ہیں. یہ ایک وائرس ہے, یہ وائرس آپ کے خون میں شامل ہوتا ہے کسی اور خون کے کنٹیکٹ سے, ٹھیک ہے. یہ پرسن ٹو پرسن نہیں, جس طرح ہیپاٹائٹس بی ہے گندے پانی سے بھی آپ کو لگ جاتا ہے, لیکن ہیپاٹائٹس سی کا تعلق خون کے ساتھ ہے. اگر آپ ہیلتھ ٹیکنیشین ہے, آپ مریض کا خون لے رہے ہیں, اس کو ٹیسٹ کر رہے ہیں, تو آپ کو رسک ہے کہ آپ کو بھی ہیپاٹائٹس ہو سکتا ہے سی. اگر آپ نئی کے پاس جا رہے ہیں اور اپنا شیو وغیرہ کروا رہے ہیں, اور اگر نئی آپ کے ساتھ بددیانتی کر رہا ہے اور استعمال شدہ بلیڈ آپ کو استعمال کر رہے ہیں, تو دیر از اے ہائی چانس کہ آپ کو ہیپاٹائٹس سی ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے. ہیومن ٹو ہیومن کانٹیکٹ سے اتنا اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, سیکشول کانٹیکٹ سے بھی ہوتا ہے. یہ وائرس وجود میں پہلے ڈورمنٹ رہتا ہے, خاموش رہتا ہے, کوئی نقصان نہیں پہنچاتا, لیکن جب یہ نقصان پہنچنا شروع کرتا ہے اور ایکٹیو ہو جاتا ہے تب اس کا ٹارگٹ ہوتا ہے جگر, ٹھیک ہے. یہ جگر کو بعد میں نقصان پہنچانا شروع کر دیتا ہے. اس کے جو 6 جینز ہیں وہ بھی ڈسکور ہے, ٹھیک ہے. اس کو تشخیص کر کے اس کا پی سی آر سب کچھ دیکھ کے اس مطابق مریض کا اگر علاج کیا جائے تو مریض اس سے مکمل طور پہ شفایاب ہو سکتا ہے. لیکن بدقسمتی سے یہ جراثیم دوبارہ ایکٹیو ہو جاتا ہے بعضوں کا. یہ جب دوبارہ ایکٹیو ہوتا ہے اور پیشنٹ غفلت میں ہوتا ہے کہ میں نے علاج کر لیا, میں ٹھیک ہو گیا ہوں, یہ تب جگر کو نقصان پہنچاتا ہے. جب جگر کو نقصان پہنچاتا ہے تو پھر لیور سکلیروسس سی ایل ڈی کے کیسز جو ہے وہ سامنے آتے ہیں, مریض کا جگر خراب ہو سکتا ہے اس کی وجہ سے. ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کون بات کر رہے ہیں؟ جی خالد حسین بات کر رہا ہوں ڈرکارا سائڈ سے. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میرے نا وہ ڈاکٹر صاحب سے آگے وہ میں نا کورس شروع کیا ہوا ہے, میرے نا دودھ کا مسئلہ ہے یہ نا ناک میں, ٹھیک ہے. تو سر وہ قطرے میں لے رہا ہوں تو کچھ فرق نہیں پڑ رہا ہے مجھے. کون سے ڈراپس آپ لے رہے ہیں؟ سر وہ ڈراپس ہے سر, آپ نے بتایا تو وہ آپ نے بتایا تو وہ لے کے آیا ہوں, وہ استعمال کر رہا ہوں. 7 گولی ہے. گولی کون سی ساتھ لے رہے ہیں؟ مجھے ذرا دوائی کے نام بتائیں پلیز. دوا کا نام جو جی سر ایک کالی ہے تو کالی سر ساتھ کا لبرا میں صحیح ہے, قطرے
सुसाद सिलिसिया टैबलेट है। ठीक है, मैं एक मेडिसिन आपको बता रहा हूँ, टैबलेट्स, ये आप नोट कीजिएगा, इसका इस्तेमाल 2 महीने तक रेगुलर करें। जी सर, मेहरबानी जरा बता दें। जी बहुत शुक्रिया कॉल के। अच्छा, ये इनके आवाज़ से भी पता चल रहा है ना, इनके नाक में कंप्लीट ब्लॉकेज है, ठीक है, गदूद है नाक में, इसमें तूजा का इस्तेमाल किया जाता है। इसकी सबसे बड़ी दवाई जो है वो है सेलीशिया। सेलीशिया 6x यानी 6x पोटेंसी में इन्होंने लेनी है, सुबह दोपहर शाम लेनी है। और ये जो एडेनाइड्स या पॉलिप जो होते हैं नाक में, ये बड़े आराम से श्रिंक होते हैं। कम से कम 2 माह तक इस दवाई का इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह इनको काफ़ी रिलीफ आना शुरू हो जाएगा। ठीक है जी। ये जो नाक के अंदर हुदूद होता है, ये ज़ाहिर सी बात है ब्लॉकेज हो जाती है इससे। इसके लिए डॉक्टर साहब ने जो मेडिसिन आपको बताई है उसका इस्तेमाल आप कीजिएगा। ये तमाम मरीज ले सकते हैं? सेलीशिया 6x में वो मरीज़ हरगिज़ ना ले जिनको दिल में स्टंट लगा हुआ हो, वो मरीज़ इसको कभी ना ले जिसके दांतों में फिलिंग वगैरह हुई हो या वजूद में कोई भी एक्सटर्नल बॉडी लगी हुई है, ठीक है, यानी वॉल लगा है, स्टंट लगा है, या बाज़ लोगों को जो है वो पेसमेकर लगा होता है, तो दिल के मरीज से दूर रहें सेलीशिया। सही, बिल्कुल जी, ये एहतियात भी है दवाओं के हवाले से। खैर, हम हेपेटाइटिस सी के हवाले से बात कर रहे थे। जैसे कि डॉक्टर साहब ने बताया कि आपको कट लगने से अक्सर हजाम के पास आप जब जाते हैं तो इन चीज़ों का बड़ा ख्याल किया कीजिए, क्योंकि हेपेटाइटिस सी जो वायरस है ये बड़ा जानलेवा हो सकता है, ये बड़ा जानलेवा है। और दूसरा ये है कि किट मिल जाता है, अगर आप मर्द ज़ाहिर है आपका तो आना जाना होता है नाई के पास, आपने तो दाढ़ी सेट करनी है, बाल सेट करने, तो अपना एक किट लीजिएगा 1500-2000 का, जिसमें आपकी अपनी पर्सनल सिजर हो, आपके इस्तेमाल की चीज़ें हो, और जब भी आप जाएं उनको बताएं कि बार साहब आप ये मेरे किट को इस्तेमाल करें मुझ पे, ठीक है। तो सेहत से आगे तो कुछ भी नहीं है। बाज़ लोग जो है वो दांतों के लिए ना, इधर रावलपिंडी मैंने बाज़ औक़ात देखा है कि सड़क के किनारे क्वेक्स बैठे होते हैं, उन्हीं के पास बैठ के दांत निकालते हैं, वो भी बड़ा हाई रिस्क फैक्टर है। मुस्तनद डेंटिस्ट के पास जाएं और डेंटिस्ट की भी चीज़ें हाइजीन देखें कि आया इस्तेमाल सफाई जो का निज़ाम जो है जहाँ बेहतर है, हर चीज़ को जो है उन्होंने साफ़ करके वो करना होता है, इस्तेमाल करना होता है। तो क्लिनिक्स पे जो है इन चीज़ों का इंतज़ाम होता है, ना कि फुटपाथ पे बैठे लोगों से आप दांत निकलवाते फिरें, ये बहुत ज़्यादा सेहत के लिए नुकसानदेह हो सकता है। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बेटा क्या हाल है? जी ठीक ठाक, कौन बात कर रही हैं? मैं चला से बात कर रही हूँ, नूरीन जी, क्या कहना चाहेंगी? ये मैं कहती हूँ, मैं पिछले लत की हड्डी है ना, उससे लेके लत की हड्डी से लेके घुटने से लेके वो हड्डी नहीं है नीचे हड्डी पाँव की, नाक की हड्डी, पाँव की वो हड्डी है ना, हड्डी होती है ना, उसमें तकलीफ है। और उसमें ऐसे कि चुनती पड़ो तो पता नहीं चलता है, ये सोन मोने वो हल्का पड़ जाते हैं। पाँव की हड्डी या नाक की हड्डी है? नाक से लेके ना नीचे घुटने से लेके नीचे वो पट्टी है ना, पट्टी तक हड्डी है ना, हड्डी पाँव की हड्डी, पाँव की एड़ी, पाँव की एड़ी तक वो सोन मोन हो जाते हैं, वो तकलीफ होती है, चुनती बोरो पता नहीं चलता उस पाँव में। बस चलती हूँ, चप्पल पहना जाता है जिनका वो भी निकल जाते हैं। अच्छा, ठीक है, आप प्रोग्राम देखती रहिए, डॉक्टर साहब आपको बताते हैं। मेरी मेहरबानी बेटा जी। इनकी पाँव की एड़ी जो है उसका मसला है जी, बिल्कुल। हाँ जी, इसको हम प्लांटर हील कहते हैं। इसकी दवाई है लीडम्पाल। लीडम्पाल, ये दवा का नाम है, ये आप नोट कर लें। हाँ जी, लीडम्पाल 30 पोटेंसी में। इसके साथ इनका एड़ी का दर्द तो ठीक हो जाएगा, लेकिन एड़ी की दर्द की वजह क्या है? 2 वजह हो सकती है। एक, यूरिक एसिड वाले पेशेंट्स में एड़ी में दर्द होता है, ठीक है। दूसरा, इसमें एक कंडीशन आती है जिसको हम एक्सोस्टोसिस कहते हैं, ठीक है, जो एड़ी की जो हड्डी है ना, उसमें इजाफी ग्रोथ होती है, हड्डी की एक नोक सी निकल आती है। तो ऐसा मरीज जब पाँव ज़मीन पे रखता है तो उसको शदीद दर्द होता है। अमूमन ऐसा एक पैर में होता है। तो अगर इनको इस किस्म की नोयत की तकलीफ है तो इनको एक्सरे करनी चाहिए, और अगर इनका एक्सोस्टोसिस कंफर्म हो जाता है, यानी एड़ी में कोई हड्डी का ग्रोथ है, तो उसका ऑपरेट ना करवाएं। होम्योपैथी में उसका इलाज मौजूद है। उसके लिए फिर हेक्ला लावा और कलकेरिया फ्लोर
अच्छी एक्सपोटेंसी में इस्तेमाल ठीक है, यानी उससे पहले इनको एक्सरे करवा लेना चाहिए। जी बिल्कुल। तो एक्सरे करवाने के बाद जो है वो फिर उस हवाले से जो वजह है उसको ख़त्म करना ज़रूरी है। उस हवाले से देखिए आजकल इतना आसान हो गया है, तशखीस इतनी आसान हो गई है, इतने डायग्नोसिस के टूल्स आ गए हैं कि मरीज़ को आप बिल्कुल ढांचे की शक्ल में पूरा देख लेते हैं, उसके सारे ऑर्गन, हर एक चीज़। तशखीस का दौर है, तशखीस करके मरीज़ का इलाज किया जाए तो उस मरीज़ को शिफा मिलती है। बिल्कुल, क्योंकि कुछ जो इलामात हैं उनको देखते हुए ही सिर्फ मेडिसिन नहीं दी जाती, बल्कि उसके पीछे क्या वजह है उसे भी देखा जाता है, उसे देखना भी ज़रूरी है। तो उसके लिए टेस्ट और जो एक्सरे वगैरह होते हैं वो बड़े ज़रूरी हैं, तो वो आप करवा लीजिए। और डॉक्टर साहब को व्हाट्सएप नंबर पे भी भेज सकते हैं, अगर करीब तरीन है तो आप क्लिनिक का विज़िट भी कर सकते हैं। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन बात कर रही है? जी मैं जुवारिया बात कर रही हूँ पटियाला से। जी क्या कहना चाहेंगी? जी डॉक्टर साहब से बात करनी है। पहले भी 1-2 मसलों के लिए मैं डॉक्टर साहब के पास जा चुकी हूँ, तो वो तो काफी बेहतर है। मेरे ये नया थोड़ा सा प्रॉब्लम है मुझे, तो उनसे बात करवा दें। जी कीजिए। डॉक्टर साहब मेरा मसला ये है कि मैं असल में टीचिंग करती हूँ ना, और खुद पढ़ भी रही हूँ, तो वो शायद मतलब बहुत हेक्टिक रूटीन होने की वजह से मेरा ये मसला है कि ये जो मेरी बैक हेड है ना, इसमें और नेक में और जैसे स्पाइनल कॉर्ड होती है इसमें मुझे दर्द होता है। ठीक है तो मतलब मुझे ऐसे फील होता है कि मेरा ये मसला या ये मसल्स का प्रॉब्लम है या ये मतलब ऐसा भी कमजोरी, मुझे अब कंफर्म तो नहीं है, लेकिन जब भी मैं स्ट्रेस लेती हूँ ना, लैपटॉप पे ज्यादा देखूंगी या फिर शोर बहुत ज्यादा सुनूंगी या फिर खुद ज्यादा ऊंचा बोलूंगी, तो उससे जो है ये मुझे दर्द होना शुरू हो जाता है। ठीक है, मैं आपको 1-2 मेडिसिन बताऊंगा, इंशाल्लाह आपने जितनी तकलीफ बताई है सारी तकलीफ आपकी बेहतर हो जाएगी। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया कॉल के लिए। इस कॉलर के जो सवाल हैं उनका जवाब हम ब्रेक के बाद देंगे, क्योंकि टाइम हो गई छोटी सी ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गए थे एक छोटी सी ब्रेक पे, और ब्रेक पे जाने से पहले एक कॉलर हमारे साथ थी। उनका मसला था कि वो गर्दन में दर्द होना या फिर रीढ़ की हड्डी में दर्द महसूस होना। कुछ उन्होंने बताया कि वो थोड़ा स्टडी करती हैं, उस वजह से भी शायद हो सकता है। ये तो खैर डॉक्टर साहब तफसीलन बताएंगे। जी बिल्कुल, उनका जो मसला था उसके लिए कालीफॉज 30 पोटेंसी में लेनी चाहिए। इसके साथ जी बिल्कुल, इसके साथ इनकी आसाबी थकावट भी नहीं होगी, इनको पेन भी नहीं होगा, और इनको शोर अगर बच्चे कर रहे होते हैं वो भी बुरा नहीं लगेगा, बर्दाश्त कर पाएंगी। आसाबी कमज़ोरी है अक्सर ख़वातीन में, या वो ख़वातीन जो पढ़ाई की ज़्यादा शौकीन होते, मेडिकल के स्टूडेंट्स वगैरह, उनको इस किस्म के कंप्लेंट्स आते हैं गर्दन में कि चाव वगैरह ये। तो कालीफॉज ये मेडिसिन जो है आपने इस्तेमाल करनी है, और ये असाबी कमज़ोरी की वजह से ये प्रॉब्लम्स होते हैं। कोशिश किया कीजिए जब आप या तो स्टडी कर रहे हैं तो 2-2, 3-3 घंटे एक ही आप उसमें रहते हैं, गर्दन को झुका के रखना, ये चीज़ें जो हैं आपके पट्ठों को जो है पोस्चर सही होना चाहिए। अगर आपकी स्टडी ज़्यादा है, आप फ़र्ज़ करें मेडिकल के स्टूडेंट हैं, आपको तो पढ़ना पड़ता है 7-8 घंटे, तो आपका एक स्टडी टेबल होना चाहिए, आपका एक अच्छा सा चेयर होना चाहिए जिस पे आपके बैक को सही सपोर्ट मिले, तो पोस्चर आपका ठीक होना चाहिए, फिर आपको नहीं इतने मसाइल होते। बिल्कुल, ये मसाइल अक्सर हम देखते हैं या तो तालिब इल्मों में है, या फिर ऑफिस वर्क जो लोग कर रहे होते हैं उनके होते हैं, या फिर ड्राइविंग जो कर रहे होते हैं उनके होते हैं, तो ये थोड़ा सा जो है आप एहतियात किया कीजिए। खैर, मेडिसिन का नाम डॉक्टर साहब ने बता दिया, उसका इस्तेमाल आपने करना है। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं? इब्रार बात कर रहा हूँ जी, पेशावर से। जी क्या कहना चाहेंगे? जी मैं लॉ का स्टूडेंट हूँ, LLB कर रहा हूँ। डॉक्टर साहब मेरी एज जो है वो 21 है, मेरी एज भी इतनी ज़्यादा नहीं है,
اور یہ کچھ 4-5 سال ہو گئے ہیں. مجھے اچانک سے تکلیف شروع ہوئی تھی اسٹمک کی, تو اس کے بعد جو ہے اسٹمک سے پھر جو LFTs ہیں میرے وہ ہائی ہوتے ہیں, اکثر ہائی رہتے ہیں. کوئی اسٹریس میں تھوڑا سا اسٹریس آ جائے یا رمضان میں یا اس طرح میں جو LFTs ہوتے ہیں وہ ہائی ہوتے ہیں, اس کی وجہ سے پھر جو یہ رائٹ سائڈ ہے جو میرے یہ اسٹمک کا, پیٹ کا, تو یہاں پہ مجھے ایسے پریشر سا اور پین فیل ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ میرا جو دماغ ہے, سر جو ہے میرا سر اور یہ بیک سائڈ جو نیک کی ہے, اس پہ ایک عجیب سا اس پہ پریشر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور جس کی وجہ سے مطلب میری جو ڈیلی لائف ہے وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہو رہی ہے. اور کوئی یرکان ہیپیٹائٹس وغیرہ تو نہیں ہوا آپ کو؟ نہیں, اور کچھ نہیں ہے, بس یہ جو LFTs ہے یہ میرے ہائی ہوتے ہیں. اس میں بلیروبین بھی ہائی, پہلے صرف بلیروبین ہائی ہوتا تھا, اب SGPT اور ALTs جو ہیں وہ بھی ہائی ہو جاتے ہیں. بلیروبین آپ کا کس لیول تک پہنچتا ہے؟ وہ میرا پہنچ جاتا ہے 2.5 تک میرا پہنچ جاتا ہے, پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے, پھر دوبارہ سے اوپر جانا شروع ہو جاتا ہے. اس طرح اپ اینڈ ڈاؤن ہوتا رہتا ہے. لیکن جو یہ میرا پریشر ہے یہ دماغ پہ اور یہ بیک سائڈ پہ جو وہ ہے یہ پچھلے سائڈ جو ہے نیک کا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, میں آپ کو 1-2 میڈیسن بتاؤں گا, یہ آپ لیجئے گا, انشاءاللہ آپ کا لیور فنکشن بہتر ہو جائے گا, آپ کو پین بھی نہیں ہوگا جگر میں. میں اس پر تفصیلاً بات کرتا ہوں. جی بہت شکریہ کال کے لیے. اسٹمک جی بالکل, اسٹمک کا پرابلم تھا بیسیکلی, وہاں سے ان کو جگر کی پرابلم جو ہے شروع ہوئی. ان کو لینی چاہیے چیلیڈونیم کیوں پوٹنسی میں 10 قطرے صبح اور 10 قطرے شام کو کھانے سے پہلے لینے چاہیے. دوسری دوائی لینی چاہیے فاسفورس 200 پوٹنسی, دن میں 1 خوراک کھانی چاہیے. اب سر پہ بوجھ کیوں ہے, ڈپریسڈ کیوں ہے؟ جب بلیروبن کی مقدار آپ کے خون میں اب نارمل لیول پہ رہتی ہے اور لمبے عرصے کے لیے رہنا شروع ہو جاتی ہے, جب بلیروبن آپ کے دماغ میں سرکولیٹ کرتا ہے تو اس نتیجے میں آپ کو تھوڑے سے اعصابی مسائل جو ہے وہ پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ایون اس حد تک جو خصوصاً بچوں میں بعض اوقات پیدائش کے بعد جو جسے ہم نیونیٹل جوائنٹس کہتے ہیں, پیدائش کے بعد ان کا بلیروبن لیول بہت ہائی چلا جاتا ہے, 20-25 تک چلا جاتا ہے, تو معذور ہو جاتے ہیں بچے. ان میں بعض اوقات پاگل پن کسی کیفیت بھی جو ہے وہ پھر دیکھنے میں آتی ہے. تو بلیروبن کو کنٹرول رکھنا چاہیے. بلیروبن ایک زہریلا ٹاکسک مادہ ہے, یہ اگر آپ کے خون میں سرکولیٹ کرے گا بے شک کم مقدار میں, لیکن لمبے عرصے کے لیے سرکولیٹ کر رہا ہے, تو اس نتیجے میں آپ کو ملٹیپل آرگنز میں جو ہے وہ شکایات آنا شروع ہو جاتی ہے, ایون کڈنی فیلئر بھی جو ہے وہ. تو بلیروبن کو کنٹرول کرنے کے لیے چیلیڈونیم کیو پوٹنسی میں 10 صبح اور 10 قطرے شام کو, اور فاسفورس 200 پوٹنسی میں 1 خوراک. بالکل جی, 2 دواؤں کے نام ڈاکٹر صاحب نے بتائے ہیں, چیلیڈونیم اور فاسفورس. یہ 2 میڈیسن آپ نے استعمال کرنی ہے. خیر, ہم ہیپاٹائٹس سی کے حوالے سے بات کر رہے تھے, کال لینا بھی بڑا ضروری ہوتا ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہیلو, السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں؟ جی میں لقمان بات کر رہی ہوں. جی کیا کہنا چاہیں گی؟ یہ نا ڈاکٹر صاحب سے بات کرنی تھی کہ مجھے نا لکوری کی بیماری ہے بہت زیادہ پرانی. میں نے بہت زیادہ دوائیاں بھی کھائی ہیں لیکن مجھے اس سے آرام نہیں آتا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور چھوٹے پیشاب میں تو کوئی جلن وغیرہ نہیں ہے؟ جی جلن نہیں ہے لیکن رکاوٹ ہوتی ہے, صحیح کھل کے نہیں آتا پیشاب چھوٹا. ٹھیک ہے. کوئی یورین ٹیسٹ آپ نے کروایا ہے؟ نہیں, ٹیسٹ تو کوئی بھی نہیں کروایا, بس یہ لکوری والی بیماری سے بہت زیادہ پریشانی. میں نے بہت دوائیں ڈاکٹروں کی, حکیموں کی. آپ کے بچے ہیں؟ نہیں, بچے بھی نہیں ہوئے. آپ شادی شدہ ہیں؟ جی شادی کو 18-20 سال ہو گئے ہیں. اللہ بہتر کرے گا. میں آپ کو 2 دوائیاں بتاؤں گا, انشاءاللہ دونوں دوائیوں سے آپ کی لیکوریا کی شکایت بالکل ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. جی بہت زیادہ بیماری ہے یہ, میں جسم میں شدید درد رہتا, پٹھوں میں, ہڈیوں میں. میں سمجھ گیا ہوں. جی آپ پروگرام دیکھتی رہیے, ڈاکٹر صاحب دواؤں کے نام بتاتے ہیں آپ کو. ٹھیک ہے. اچھا, یہ خواتین میں لیکوریا کی شکایت اور مرد حضرات میں سپرماٹوریا, یہ جب وجود سے وائٹل فلوئڈ کا اخراج ہوتا ہے انوالنٹریلی, یعنی آپ کے کنٹرول کے بغیر, تو اس کے نتیجے میں آپ کے وجود میں ایمیشیشن ہوتی ہے. ایمیشیشن مطلب آپ کے وجود میں
कमज़ोरी पैदा होना शुरू हो जाती है। ख़वातीन में ये मसला बड़ा आम है और ये सेकेंडरी टू यूट्राइन इन्फेक्शन या सेकेंडरी टू पेल्विस इन्फेक्शन, ख़वातीन में वैसे भी ये पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ बड़ी आम है, ठीक है। तो इसमें दवाई का नाम है करियाजूटम, करियाजूटम 30 पोटेंसी में, ठीक है। दूसरी दवाई है बोविस्टा, बोविस्टा 30 पोटेंसी में। ये दोनों दवाई सुबह और शाम को इस्तेमाल करनी है और कम से कम 2 महीने तक रेगुलर इस्तेमाल करें तो इनका ये मसला मुकम्मल ठीक हो जाएगा, क्योंकि इनका तकलीफ क्रॉनिक है बहुत अरसे से। तो डॉक्टर साहब बाकी मरीज जो देख रहे हैं हाँ बिल्कुल, अगर यंग लड़कियों में मसला आ रहा है तो वो CPI का इस्तेमाल करें, सेकल कॉर का इस्तेमाल करें, लेकिन चूंकि मेरे खातून है और एजेड है तो इसमें बोविस्टा और क्रियाजूटम। सही, बिल्कुल जी। मेडिसिन का नाम आपने नोट कर लिया होगा, इसका इस्तेमाल आपने करना है। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रही हैं? जी, मैं जमशेद अख्तर बोल रही हूँ इस्लामाबाद से। जी, क्या कहना चाहेंगी? मुझे काफी अरसे में मैदे में तकलीफ होती है, कुछ भी खाती हूँ तो हजम नहीं होता और डकार आते हैं बहुत सख्त, और सिर में दर्द होता है, BP भी आई रहता है और गैस कब्ज रहती है, हर वक्त गैस कब्ज होती है। अच्छा, कुछ भी खा पी नहीं सकती हूँ, मैदे में शदीद दर्द होता है, कुछ भी खाऊं मैं चाय पीऊँ वो भी लगती है। वजन ज्यादा है, जिस्म मोटा है आपका, जिस्म में मोटापा है आपको? हेलो जी, मोटापा है? जी मोटापा है, वजन ज्यादा है। सही है, मैं आपको 2 दवाइयाँ बताऊंगा। जी, मोटापा है, वजन ज्यादा है। ठीक है। आप प्रोग्राम देखते रहिए, डॉक्टर साहब आपको दवाओं के नाम बताते हैं। शुक्रिया कॉल करने के लिए। तो ये एक दवाई है कार्बोवेज, ये दवा का नाम है, नोट कर लीजिए। कार्बोवेज 30 पोटेंसी में खाने के बाद इस्तेमाल करनी है। दूसरे दवाई का नाम है लाइकोपोडियम, 30 पोटेंसी में। ये भी दिन में 3 टाइम इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह तकलीफ इनकी सेटल होना शुरू हो जाएगी। सही, बिल्कुल जी, ये दवाओं का इस्तेमाल आपने करना है। खैर, हम हेपेटाइटिस C के हवाले से बात कर रहे थे डॉक्टर साहब, क्योंकि टाइम बहुत कम रह गया है। हेपेटाइटिस सी को अगर ट्रीट ना किया जाए, वायरस आपके जिस्म में मौजूद है तो आपके जिगर को नुकसान पहुंचना शुरू हो जाएगा। इसकी सीधा अलामात तो ये है कि अगर आपके जिगर को नुकसान पहुंचना शुरू हो गया तब आपको अलामात महसूस होंगे। आपके जिगर में पेन हो सकता है, आपको नोजिया होगा, आपकी रंगत पीली होगी, आपका खून कम होना शुरू हो जाएगा। इन वर्स्ट सिचुएशन आपके पेट में पानी पड़ना शुरू हो जाएगा। और तो होम्योपैथी में इसके हवाले से मेडिसिन कोई मौजूद है जो मरीज इसमें मुब्तला है उनके लिए? जी बिल्कुल, बेहतरीन मेडिसिन मौजूद है। सियानोतस इसकी बेहतरीन दवाई है, इसका इस्तेमाल हम करते हैं। कार्डोस्मार भी इसमें बेहतरीन दवाई है। नट्रम सल्फी, बड़े पेशेंट्स ऐसे आते हैं जिनको 10-15 साल पहले कहा गया होता है कि आपका जिगर ख़त्म है और वो सेहतमंद ज़िंदगी उनकी गुजर रही है, ठीक ठाक अच्छी क्वालिटी की ज़िंदगी गुजारते हैं। बाज़ औक़ात पेशेंट का लिवर अगर मुकम्मल तौर पे फेल हो जाए हेपेटाइटिस की वजह से और पेट में बार बार पानी पड़ता रहे और बार बार पानी निकालने की ज़रूरत पड़े तो वो पेशेंट कैंडिडेट है जिगर की पेवनकारी का। जिगर की पेवनकारी आजकल बड़ी कामयाब है, अच्छे डोनर को मिलने की ज़रूरत होती है बस। तो डॉक्टर साहब, जैसे कि हम बात कर रहे थे यरकान के हवाले से भी, और जैसे हम देखते हैं कि न्यू बर्न बेबीज़ को बहुत ज़्यादा ये होता है। खैर, इसके बारे में भी आपने बताया, नेक्स्ट किसी प्रोग्राम में हम तफसीलन इस पे भी बात करेंगे। ये बड़ा आम जी, जब बच्चा पैदा होता है ना तो उसके और जब माँ से अलग होता है तो उसके ऑर्गन काम शुरू करने में थोड़ा सा वक्त लगता है। इसी नतीजे में चूंकि लिवर अपना काम शुरू नहीं किया होता फौरन, तो खून में बिलिरुबिन वगैरह यरकान बच्चे को हो जाता है जो 1 से 2-3 दिन में खुद ब खुद सेट हो जाता है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप सबका भी बहुत शुक्रिया। अगर कोई बात समझ ना आई हो तो आप व्हाट्सएप पे रब्ता कर सकते हैं, और जो लोग नज़दीक तरीन हैं वो विजिट कर सकते हैं क्लिनिक का। इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में फिर किसी टॉपिक के साथ हाजिर होंगे, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।